पूरा वजूद सलामत हो और अंदर रूह ना हो तो बंदा जिंदा रह सकता है? जेड़े नहीं बोले उन्हें रह लेना मेरा ख्याल। वजूद हो सारा सलामत है लेकिन रूह सलामत, बंदा बच जाएगा? बोले ना यार, जिन्हें नींद आ रही हो बोलो, नहीं ना रह सकता। पूरे घर में हर शय हो, जिम्मेदारी से बात कर रहा हूं, पूरे घर में हर शय मौजूद हो, अगर घर में दीन ना हो तो घर चलता नहीं चल सकता। जिस घर में नमाज ना हो वो घर नहीं चलता, जिसमें कुरान पाक ना हो वो घर, इसलिए कि दीन रूह है। दीन, अगर घर में दीन नहीं तो घर चल सकता? सुन ले हदीस पाक तिरमिजी शरीफ की, नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, ये भी हक है, ये आखिरी बात इस उन्वान पे सुने, ये हक आखिरी है, इसको भी समझे। तिरमिजी शरीफ में नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, दुआ दी हुजूर ने, नबी पाक फरमाते हैं अल्लाह उस बीबी को जज़ाए खैर दे, अल्लाह उस पे रहम फरमाए जो सवेरे अपने खामद को नमाज के लिए जगाती है और अगर ना उठे तो पानी डाल के जगाती है, और फरमाया अल्लाह उस खामद पर रहम करे जो सवेरे अपनी बीवी को नमाज के लिए जगाता है और अगर ना उठे तो पानी डाल के जगाता है, रहम करे। सबसे ज्यादा हक मियाँ बीवी का एक दूसरे का साथ ये है कि उन्हें दीनदार बनाए। दीन की जिस बात का खामद को पता है, आला हज़रत ने लिखा है कि खामद की जिम्मेदारी है बीवी को तालीम देना, ये उसकी ड्यूटी है पर्दे का पाबंद कराना, उसकी जिम्मेदारी है कि उसे कुरान और सुन्नत के जो अहकाम पता है अपनी बीवी को सिखाए, उसको बतलाए, उसको समझाए, जिम्मेदारी है उसकी। फरमाया अल्लाह उस पर रहम करे, जिम्मेदारी है। एक दूसरे को मजहब से आशना करें, प्यार के साथ, मोहब्बत के साथ कायल करें। खामद बड़ी बातों में रूठ जाता है, अगर कभी इस बात पे भी रूठ जाए कि आज नहीं रोटी खानी तेरे हाथ की, उन्हें नमाज ही नहीं पढ़ी तो आज नहीं मैंने तेरे साथ कोई बात करनी इसलिए कि तेरी आवाज गली में मैंने सुनाई दी है मुझे, तो खामद को चाहिए कि उसे दीनदारी सिखाए। औरत को भी चाहिए कि वो कहे साहब थोड़ी रोटी खा लेनी है लेकिन मेहरबानी करें हलाल रिस्क लेके आए, मुझे ज्यादा कपड़ों की जरूरत नहीं, मैं पुराने पे गुजारा कर लूंगी लेकिन मेरे बच्चों के हलक से हरा नहीं गुजरना चाहिए कि दीनदारी एक दूसरे को सिखाएं, एक दूसरे को। हजरत सुल्तान बाहू का नाम तो सुना होगा आप हज़रात, अल्हम्दुलिल्लाह काफी लोगों ने सुना होगा। हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह के जो वालिद थे उनका नाम था हजरत बाज़ैद। जागीरदार थे, दुनियादार थे, बहुत बड़े मालदार थे। फरमाते मजहब की तरफ मेरा रुझान नहीं था। चौथी शादी की बीबी रास्ती के साथ। बीबी साहबा बड़ी नेक थी। बीबी साहबा कहती है मेरा दिल करता था मेरा खामद भी नमाजी हो जाए, और आम दुनियादार नहीं थे, 7 जागीरों के मालिक थे, तो बहुत बड़े जागीरदार थे हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह के वालिद। बीबी साहबा कहती है नमाजी बनाना था खामद को। किसको? किसने? बोले किसने नमाजी बनाना है? और बीवी को किसने बनाना है? पक्की गल ने नहीं। मैं काउंसलर साहब नूं मैं क्या माशाअल्लाह जित गए हो? कहंदे हाँ जी। मैं क्या कहंदे जी कोई हुक्म होवे ते मैनूं दसो। मैं क्या हुक्म है कि तुसीं अपने हल्के दे बंदियां दी ड्यूटी लानी, केड़ा नमाज हाज़री लानी है, केड़ा नमाज पढ़ना हुंदा ते केड़ा नहीं होंदा। कहने लगे बड़े सियाणे निकले हो, पहला मैनूं ही बसीते बाड़ छड़िया जी, मैं जाऊंगा तो दूजिया दी हाज़री लाऊंगा ना। तो खामद नमाजी बनाएगा बीवी को तो उससे पहले खुद बनेगा तो बनाएगा ना जी। तो अगर खामद कह दे तू पढ़िया कर, मेरे पीछे ना लगी क्योंकि जिन्नी को तू पढ़नी उन्नी मैं पढ़नी है। तो मैं आज मैं एक दोस्त को कह रहा था, मैं कह रहा था बच्चे वो काम नहीं करते जो आप कहते हैं। मैंने जुमे में भी कहा था बच्चे वो करते हैं जो हमारा अमल देख के बच्चे चलते हैं, सिर्फ बात पे अमल नहीं करते। बीबी रास्ती कहती है मैंने ठान ली कि मैंने इस जगीरदार को, वडेरे को, इस मोटे बड़े चौधरी को मैंने नमाजी बनाना और बना के दिखाना है नमाजी। बीबी साहबा कहती हैं कि वो जिस खातून की भी बारी होती थी, 4 बीवियां होती थी, वो उसका हक अदा करते तो बाद में अपनी ख्वाबगाह में जाके आराम करते। उनका जो खादिम था मुलाजिम, वो रात को दूध का प्याला उन्हें देने जाता था, सोने से पहले उनके पास दूध का प्याला पहुंचता था। बीबी साहबा कहती है मैंने रात को मुलाजिम से कहा दूध देने तू नहीं जाएगा मैं जाऊंगी। तो मैं आधी रात को दूध का प्याला लेके हाजिर हुई।
تو کیسے آئی؟ میں نے کہا بیوی ہوں، آ گئی ہوں، تو اب مہربانی کریں۔ میں نے کہا اگر اجازت دیں تو آپ کے پیر نہ دبا دوں؟ چل دبا دے۔ بی بی کہتی ہیں پیر دباتے دباتے میں نے کہا اگر اجازت دیں تو صبح نماز کے لیے جگا دوں۔ یہ نماز کی تبلیغ ہو رہی ہے۔ تو بابا جی پتہ کیا کہتے ہیں حضرت بازید؟ کہنے لگے تو مجھے جانتی نہیں، خبردار مجھے تبلیغ کرنے کی کوشش کی، اس گھر میں رہنا ہے تو سانس اونچا نہ لینا، پتہ ہے تو کس کے ساتھ بھی آئی، خبردار۔ کہتے میں چپ کر کے آ گئی۔ اگلے دن پھر دودھ لے کے پہنچ گئی تو انہوں نے آنکھ کھول کے دیکھا میری طرف، پھر آ گئی ہے۔ میں نے کہا اب میرے خاوند ہیں، میرے سر کے تاج ہیں، پیر دبا دوں؟ کہ دبا دو۔ کہتے ہیں میں نے 10 منٹ پیر دبائے تو میں نے کہا اگر جان کی امان پاؤں تو فجر میں جگا دوں؟ میں نے جلال فرمایا، کہنے لگے تجھے کہا تھا نا کہ مجھے کسی کا مشورہ قبول نہیں، تو کون ہوتی ہے مجھے بات کرنے میں، چل دوڑ جا۔ بی بی صاحبہ کہتی ہیں میں 10 دن جاتی رہی۔ کتنے دن؟ انہوں نے سختی بھی کی، برا بھلا بھی کہا، اور کئی دن یہ بھی کہا کہ کل آئی تو پھر یاد رکھنا۔ کہتی ہیں 10ویں دن میں گئی تو حضرت بازید کہتے ہیں میرے دل میں خیال آیا یہ جان چھوڑنے والی نہیں، یہ باز نہیں آئے گی، اور چلو ہے بھی تو میری بیوی، غلط بات بھی کوئی نہیں کر رہی، کہہ بھی نماز کر رہی ہے۔ کہنے لگے اگر میں سویرے اٹھ جاؤں تو پھر دوبارہ تو نہیں آئے گی، تو دوبارہ تو نہیں آئے گی۔ یہ دیکھیں میاں بیوی کا آپس میں رشتہ، سویرے اگر میں اٹھ جاؤں نماز کے لیے تیرے کہنے پہ تو میری جان چھوڑ دے گی تو؟ بی بی صاحبہ کہنے لگی میں دوبارہ نہیں آؤں گی، آپ مہربانی کریں سویرے اٹھ جائیں۔ کہنے لگے چل تو میری بیوی ہے، ایک بار مان لیتا ہوں تیری بات، سویرے جگا دینا۔ بی بی راستی کہتی ہے میں پہلے سو کے اٹھا کرتی تھی، وہ رات میں سوئی نہیں، کہتی میں ساری رات رو کے گزار دی، ساری رات، اور بیدار رہ کے گزار دی۔ سویرے فجر کے وقت پانی گرم کیا، بغل میں مصلی لیا، خامد کو بیدار کیا، وضو کرایا، اور کہتی ہیں جب وہ اللہ اکبر کہہ کے سنتوں کی نیت باندھی تو میرے اس طرح آنسو گرے جیسے سیلاب آتا ہے اور دریا کا بند ٹوٹتا ہے، اور میں نے رو کے کہا مولا میرے اختیار میں یہی تک تھا، میں مصلی پہ کھڑا کر سکتی ہوں، میں دل تو نہیں نہ بدل سکتی، وہ تیرے قبضے میں ہے، مقلب القلوب ہے، فضل کر اس کا دل بدل دے۔ فرماتی ہیں میں روتی رہی، 2 رکعتیں پڑھ کے میری طرف دیکھا تو فرضوں کی نیت باندھ لی، اور 2 فرض پڑھ کے پھر میری طرف دیکھا، کہنے لگے خبردار سویرے جگانے آئی تو؟ میں نے کہا جی نہیں جگاتی۔ میری طرف دیکھ کے کہنے لگے تو نہیں جگائے گی آج کے بعد میں تجھے نماز کے لیے جگایا کروں گا، میں تجھے جگاؤں گا۔ آپ فرمانے لگی وہ نمازی بن گئے، میں پہلے ہی نمازی تھی۔ جب ان 2 نمازیوں کا ملاپ ہوا تو اللہ نے سلطان باہو جیسا بیٹا